गुजरात के वज़ीर आला विजय रूपानी ने लखनऊ में यूपी के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ से खास मुलाकात की और गुजरात में रहायश पजीर शुमाली हिंदुस्तान के लोगों को सिक्योरिटी फराहम कराने का यकीन दिलाया। दोनों वज़ीर आला गुजरात और यूपी से जुड़े मुद्दों को लेकर एकता संवाद प्रोग्राम में शामिल हुए। प्रोग्राम के बाद विजय रूपानी ने मीडिया से कहा कि गुजरात की तरक्की में शुमाली हिंदुस्तान के लोगों का काफी अहम रोल है। वहीं यूपी के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने विजय रूपानी को कुंभ मेले में शिरकत की दावत दी। योगी ने मुल्क की यकजहती में गुजरात के रोल की सिताइश की। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने मोदी और योगी हुकूमत की शदीद नुक्ताचीनी की। अखिलेश यादव ने कानपुर में मीडिया से कहा कि यूपी हुकूमत इलाहाबाद का नाम बदल रही है, साथ ही अर्ध कुंभ को कुंभ कहकर बीजेपी वाले धोखा दे रहे हैं। अखिलेश यादव ने शिवपाल यादव पर भी अपने खास अंदाज में तंज किया। ये जो कुंभ मेला है उसको भी बदल दिया, सुना है भी नाम भी बदल दिया। कम से कम कन्नौज के जो राजा रहे और देश के जो राजा रहे उनको तो याद कर लेते। हर्षवर्धन, उन्होंने तो जो योगदान किया, कुंभ का जो प्रचार किया, उनके लिए तो कुछ भी नहीं। और अर्ध कुंभ को पूरा कुंभ बता रहे हैं। किस किस को धोखा दे रहे हैं। और इस सब के बीच यूपी में जराइम पेशा अनासिर एक के बाद एक ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं। पुलिस बदमाशों के सामने बेबस है। आज बदमाशों ने अंबेडकर नगर में बीएसपी के सीनियर लीडर जुरगाम मेहंदी और उनके ड्राइवर का कत्ल कर दिया। दोहरे कत्ल की ये वारदात हंसवार थाने इलाके में पेश आई, जहां नसीराबाद के रहने वाले बीएसपी के लीडर जुरगाम मेहंदी अपनी कार से टांडा की तरफ जा रहे थे। जैसे ही उनकी कार रामपुर के पास पहुंची, दो मोटरसाइकिल सवार बदमाशों ने उनकी कार पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, जिसमें बीएसपी लीडर और उनके ड्राइवर की मौत हो गई। इस हमले में 2 आम शहरियों को भी गोली लगी। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का कहना है कि हुकूमत की सतह पर इस्लाम और मुसलमानों के साथ एक ऐसी साजिश रची जा रही है जिसकी वजह से लोगों में इश्तियाल है, इंतशार है। लखनऊ में वाक़ई जमीयतुल क़ुरा में बोर्ड की अहम मीटिंग में मुस्तक़बिल का लाए अमल तैयार करते हुए फैसला किया गया कि हुकूमत की ऐसी पेशरफ्त और फैसलों के खिलाफ आईनी और कानूनी कार्रवाई की जाएगी जिनसे इस्लाम और मुसलमानों का तशख़्ख़ुस मशरूह हो रहा है। बोर्ड की मीटिंग में उत्तर प्रदेश के मुख्तलिफ शहरों से आए अरकान ने शिरकत करते हुए तज्ज़ियाती रिपोर्ट पेश की। इन मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया जिनकी वजह से मुसलमानों में बेचैनी देखी जा रही है। कि चाहे 341 का मसला हो, चाहे 377 का मसला हो, 497 का मसला हो, यानी लाइक करने के बाद में कहीं भी चले जाना, मस्ती करना, ये इस्लामी उसूल और ज़ाब्ते पर मुस्तकिल एक हमला करना है। तो जाहिर सी बात है कि पूरे मुल्क में एक बेचैनी तारी है कि जिसकी बुनियाद पर हर मुसलमान बेचैन है। मुसलमानों के उसूल ज़ाब्ते कुरान हदीस पे हमला किया जा रहा है। हम गवर्नमेंट को बतावें कि इस पर नज़रसानी करनी चाहिए ताकि सरासा का मसला हो और चाहे कोई दूसरा ऑर्डिनेंस का मसला हो, हम इसके लिए बहुत हमें कोशिश करनी पड़ेगी ताकि ये मसला ख़त्म हो। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ऑफ इंडिया का मानना है कि इस बोर्ड के क़याम का मकसद कदीम बोर्ड की मुखालफत नहीं बल्कि ऐसे मौज़ूआत पर काम करना है जो अभी तक नज़रअंदाज किए जाते रहे हैं। ये बोर्ड सिर्फ शरई मसाइल तक महदूद नहीं है बल्कि मुसलमानों को दरपेश उन तमाम तर मौज़ूआत और मसाइल पर भी काम करेगा जिसकी मौजूदा अहद में ज़रूरत है। कैमरामैन रमेश के साथ न्यूज़ 18 उर्दू के लिए तारिक कमर, लखनऊ। सर सैयद अहमद खान ने कौम को तालीम याफ्ता बनाने का जो ख्वाब देखा था वो उनके 201वें यौम पैदाइश पर एक जिंदा हकीकत में तब्दील होता नजर आ रहा है। सर सैयद के दौर में लोग तालीम से महरूमी का शिकार थे। आज तालीम का ग्राफ मुसलसल बढ़ रहा है जिसकी वजह से सर सैयद का मिशन है। इन ख्यालात का इजहार सर सैयद अहमद खान की यौम पैदाइश तकरीबात के तहत मॉम्स ऑफ इंडिया के ज़ेर एहतमाम एक सकाफती प्रोग्राम में किया गया जिसमें ग्रुप अरकान के जरिए कई प्रोग्राम पेश किए गए और उसके बाद मीडिया से बातचीत में इन लोगों ने सर सैयद के मिशन को आगे बढ़ाने के अज़्म का इजहार किया।
سر سید کے 201 سال پورے ہونے کے بعد بھی ایسے ہی لگتا ہے کہ جیسے سر سید نے جو ہمارے لیے خواب دیکھا تھا وہ اپنی تعبیر کی طرف پہنچ رہا ہے. جس زمانے میں انہوں نے ایجوکیشن کی امپورٹنس شروع کی تھی اس وقت بہت کم تعلیم تھی اور انگلش ایجوکیشن کو ایڈاپٹ کرنا وہ ان کا ایک مقصد تھا, بڑا ایک 17 اکتوبر کی تاریخ سر سید احمد خان کی یوم پیدائش سے منسوب ہے. تاہم میرٹھ میں سر سید ڈے سے قبل تقریبات کا سلسلہ شروع ہو ہی جاتا ہے. جشن سر سید تقریبات کے عنوان سے منعقد ہونے والے اس پروگرام کا آغاز آج میرٹھ کے اسماعیل گرلز انٹر کالج سے کیا گیا. سر سید احمد خان کی تعلیمات اور قوم کے لیے ان کی خدمات کو نئی نسل تک پہنچانے کے لیے میرٹھ میں ہر سال جشن سر سید تقریبات کے عنوان سے پروگرام کا انعقاد ہوتا ہے. سر سید ایجوکیشنل سوسائٹی اور شعبہ اردو میرٹھ یونیورسٹی کے اشتراک سے یہ تقریب میرٹھ اور اطراف کے مختلف اسکولوں اور کالجوں میں منعقد کی جاتی ہے. وہیں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں پیش آ رہے واقعات اور یونیورسٹی کے تعلیمی ماحول پر ہو رہے اثرات سے AMU اولڈ بوائز میں تشویش ہے. اولڈ بوائز ایسوسی ایشن نے جناح کی تصویر کے بعد اب کشمیری طالب علموں کو لے کر پیدا ہوئے ماحول پر اپنی تشویش کا اظہار کیا. میرٹھ میں ایسوسی ایشن کے ذمہ داروں نے کہا کہ AMU کو سیاسی نشانہ بنا کر ادارے کے وقار کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہے. معاملے کی مکمل تحقیق کے بغیر ہی یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن، ٹیچرز اور اسٹوڈنٹس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے جو کہ بے حد افسوسناک ہے. یوپی مدرسہ بورڈ میں NCERT کی کتابیں ابھی تک مہیا نہ کرائے جانے کے معاملے نے بحرانی شکل اختیار کر لی ہے. نئے نصاب کے مطابق کتابیں نہ ہونے کی وجہ سے طلبہ معمول کی تعلیم سے محروم نظر آ رہے ہیں. امداد یافتہ دینی مدارس کے ذمہ داران نے اس صورتحال کو بے حد تشویشناک قرار دیا. الہ آباد کے معروف دینی ادارے جامعہ امامیہ انوار العلوم میں ہوئی دینی مدارس کی ہنگامی میٹنگ میں امداد یافتہ دینی مدارس کو درپیش مسائل پر غور و خوض کیا گیا. میٹنگ میں حکومت کی طرف سے NCERT کی کتابیں ابھی تک مدارس کو مہیا نہ کرائے جانے پر سخت تشویش کا بھی اظہار کیا گیا. دیکھیے NCERT کی کتابیں لاگو کر دی سرکار نے 20 سطر میں. 17 اپریل میں شروع ہوا, کتابیں لا کے جولائی میں کہا کہ صاحب NCERT کتابیں پڑھائیں, اور وہ کتاب دکانوں پہ موجود نہیں. مدرسوں سے متعلق کتابیں دکانوں پہ موجود نہیں ہیں, اس لیے ہماری پڑھائی ادھر میں ہے. پچھلے سالوں میں بیسک شکشا سے ہمیں اردو میڈیم ہندی میڈیم کتابیں مل جاتی تھیں اور اس سے ہم بھی پڑھا لیتے تھے. اس بار کوئی کتاب نہیں ملی, کچھ نہیں ملا. ہم ادھر میں ہیں, بچے خرید نہیں سکتے کتابیں. اسکالرشپ میں بہت سے معاملے ہیں, تو سب سے مین معاملہ اکاؤنٹ کا. اکاؤنٹ کا یہ ہے کہ بچوں کا اکاؤنٹ نہیں کھل رہا ہے. اگر ان کا اکاؤنٹ کسی طریقے سے کھل جاتا ہے اور 1000-2000 روپے آتا ہے تو وہ اپنا بینک کے جو چارجز ہیں وہ کاٹ کر کے ان کو نیل کر دے رہے ہیں, جس کی وجہ سے غازی آباد کے مسوری علاقے میں شادی شدہ خاتون کو جہیز کے لیے زہر دے دینے کا معاملہ روشنی میں آیا. خاتون اسپتال میں زیر علاج ہے. سسرال والوں پر الزام ہے کہ وہ ایک گاڑی اور 5 لاکھ روپے کا مطالبہ کر کے خاتون کے ساتھ زیادتی کر رہے تھے. جب خاتون کے گھر والوں سے گاڑی اور پیسے دینے سے انکار کر دیا تو انہوں نے اس خاتون کو زہر دے دیا. پولیس نے کیس درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے کلچر ایجوکیشن سینٹر اور ہمالیہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے زیر اہتمام توانائی اور ماحولیات کے عنوان سے ایک روزہ سمپوزیم کا انعقاد کیا گیا, جس میں معروف سماجی کارکن اور ہمالیہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے صدر مشتاق پہلگامی نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی. سمپوزیم میں ملک میں بڑھتی ہوئی ماحولیاتی آلودگی پر تشویش کا اظہار کیا گیا. مغل بادشاہ اکبر کی یوم پیدائش کے موقع پر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے موسیٰ میوزیم میں اکبر اور اس کا ہندوستان اس عنوان سے ایک ایگزیبیشن کا اہتمام کیا گیا. اس ایگزیبیشن کا افتتاح علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر طارق منصور نے کیا. اس موقع پر یونیورسٹی ٹیچرز اور اسٹوڈنٹس کی بڑی تعداد موجود رہی. نمائش میں اکبر کے دور حکومت کی سماجی، تہذیبی اور مذہبی اقدار کی منظر کشی بڑے ہی خوبصورت انداز میں کی گئی تھی.